उसके बाद प्राइम मिनिस्टर हाउस से स्टेटमेंट आई कि दवाइयों का रिएक्शन था। देखिए बात ये कॉमन सेंस की बात करें, दवाइयों का रिएक्शन तो समझ आता है ना, दवाइयों का रिएक्शन समझ आता है, स्टेंट्स लगे हुए हैं और वो को पतला करने के लिए दवाई दे दी, कॉन्ट्रडिक्ट हो गया ना, कॉन्ट्रडिक्ट ये हो गया कि कोई रिएक्शन नहीं हुआ। देखिए बात ये है कि अगर कुछ भी होता है, देखिए हर कोई बीमार हो सकता है, सिटिंग प्रेसिडेंट भी बीमार हो सकते हैं। सिंपली अगर आप कह देते हैं कि मामूल के टेस्ट हैं, 2 दिन में अपने डॉक्टर से टेस्ट कराना कोई जुर्म नहीं है, ठीक है। पाकिस्तान में वो डॉक्टर यहाँ भी आ सकते थे, बाहर आप गए अपने पसंद के हॉस्पिटल में गए, आपने टेस्ट कराया और 2 दिन में वापस आ जाएंगे, खत्म हो गई बात, एंड ऑफ स्टोरी। लिहाजा अगर 2 दिन में सदर मुमलिकत पाकिस्तान वापस आ जाते हैं, सारा कुछ खत्म हो जाएगा ना। अगर खुदा ना खास्ता उनको किसी और प्रोसीजर की जरूरत पड़ती है, फॉर इंस्टेंस उनको इंग्लैंड जाके बाईपास की जरूरत पड़ती है, वो भी छुप तो नहीं सकता ना, बाईपास एक चीज है जो होता है और उसके बाद ऑपरेशन होता है, सबको पता चल जाता है, वो भी पता चल जाएगा। अगर ये सिचुएशन जिस वक्त इस वक्त है, जिसमें वो कह रहे हैं सदर मुमलिकत आराम कर रहे हैं, अगर ये कंटिन्यू रहती है 3, 4, 5, 6, 7 दिन, बिकॉज आराम वो पाकिस्तान में भी कर सकते हैं, फिर ज्यादा स्पेकुलेशंस होंगी, गॉसिप होगा, र्यूमर्स आएंगी और फिर उसका पॉलिटिकल एंगल डिस्कस होना शुरू हो जाएगा। अब प्रॉब्लम ये क्यों हो रही है कि व्हाट हैपेंड, मैं एक मिनट की जो बात है ना, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता, देखें सडनली एक मेडिकल प्रॉब्लम के साथ पॉलिटिक्स में भी कोई चेंज आना शुरू हुआ पीपल पार्टी में। सडनली बिलावल भुट्टो साहब जो हैं एक मीटिंग को चेयर करते दिखाए गए, सडनली बिलावल भुट्टो साहब जो है, चले वो उनकी जाती चीज है, उसमें वो सिंधी है, टोपी पहनी और चादर पहनी हो जाए, बड़े नाम बट ये तो क्लियर हो गया ना कि वो ज्यादा एक्टिव रोल अपनी पार्टी में प्ले करेंगे। आज पीपल पार्टी की स्टेटमेंट है कि वो उनसे उर्दू बोला जाएगा, उनको उर्दू सिखाई जाएगी। सो व्हाई दिस सडन पॉलिटिकल चेंज? तो क्लियर हो रहा है कि बिलावल भुट्टो साहब ज्यादा से ज्यादा पार्टी में, व्हाई जस्ट आफ्टर दिस इंसिडेंट, इस इंसिडेंट के प्रेसिडेंट साहब वहां गए। सो ऐसे लगता है कि इसकी पॉलिटिकल कोई अंडरटोन्स हैं। दैट इज ठीक है, ये बात बिल्कुल सही है सर। एक सवाल जो है, कल के दिन एक खबर आती है और वो आई फॉरेन पॉलिसी मैगजीन के एक ब्लॉग से, जॉश रोगन की जो थी खबर, उसका जवाब देने के लिए कोई हुकूमत मौजूद नहीं थी। मैं इसलिए कह रहा था, मुझे ये समझाइए कि क्यों नहीं उसकी कंट्राडिक्शन आई, उसकी प्रॉपर स्टेटमेंट क्यों नहीं आई? नाम लेके क्या खबर थी वो? उसका ये था कि सदर पाकिस्तान जो है उनको फेशियल भी कोई डिस्टॉर्शंस हैं, उनके और भी तबीयत ख़राब है, लेकिन साथ साथ उनको ये मुल्क से जाना पड़ गया क्योंकि रिज़ाइन देना पड़ेगा उनको सेहत के बहाने पे। चलो मैं पहले तो अपने हारून भाई की जो बिलावल के हवाले से उन्होंने बात की है, मैं थोड़ा सा रिकॉर्ड दुरुस्त कर दूँ कि बिलावल भुट्टो सरदारी साहब ने आज से 10 दिन पहले, गालबंदा से 11 दिन पहले कराची में एक मीटिंग की, जिसमें तमाम मुल्क के जो प्रोविंशियल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी थे, फेडरल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी थे और बहुत सारे लोगों के साथ पार्टी अमूर पे उन्होंने एक 7 घंटे की डिस्कशन की, ब्रीफिंग ली एटसेट्रा। तो जब भी वो कभी पाकिस्तान में आते हैं, पहले वो चूँकि पढ़ रहे थे, अब मेरे ख्याल में उनकी पढ़ाई मुकम्मल हो गई है, तो वो थोड़ा बहुत इंटरेस्ट जरूर लेते हैं। इज ए चेयरमैन ऑफ द पीपीपी। तो ये कोई 10 दिन पहले की बात कर रहे हैं? मैं 10 दिन पहले, मैं नहीं, उन्होंने कहा ना अचानक साहब का रेजिग्नेशन भी उन्होंने ये कहा, 11 दिन पहले ही आया। उन्होंने ये कहा कि अचानक पार्टी एक्टिविटीज़ में उनका जो नज़र आना है, हिस्सा लेना है, मैं उस हवाले से बात कर रहा हूँ। उस हवाले से मैं कह रहा हूँ कि ये कोई बीमारी के हवाले से उन्होंने नहीं किया। वो जब भी मैंने कहा ना कराची में उस वक्त प्रेसिडेंट साहब बीमार भी नहीं थे और कोई ऐसा इशू भी नहीं था, तो उन्होंने एक मीटिंग की। मेरा कहने का मकसद सिर्फ ये है कि वो जब भी पाकिस्तान में आते हैं पार्टी एक्टिविटी में वो थोड़ा बहुत अपने शेयर करते हैं। ठीक। तो दूसरी बात जो आपने कहा कि यस, इसमें मैंने पहले भी कहा ना कि लोगों को, बहुत सारे लोगों को, पार्टी के लोगों को भी पता नहीं था, और इतने एंकर, इतने न्यूज़ एजेंसीज, सवाल ये है कि पार्टी के लोगों को क्यों नहीं पता था? वो मैं इसलिए कहा, मैंने आपको कहा कि 2-3 दिन पहले छुट्टियां थी, हर आदमी अपने अपने हल्कों में था। ये तो मैंने आपको सारी बैकग्राउंड बताई। मिनिस्टर को तो पता होना चाहिए। मिनिस्टर भी नहीं थे बहुत सारे इधर, और अचानक उनको अचानक उनको तकलीफ हुई। खैरा साहब वैसे पार्टी सेक्रेटरी है, वैसे मैं आपको रिकॉर्ड पर कहता साहब यूसुफ लाला मूसा में थे। ठीक। तो कल आए ना, कल आने के बाद जब जो लोगों को पता चला ना, उसके मुताबिक अगर किसी को नहीं पता तो उसने, किसी ने सवाल किया है तो उसने, मैंने पहले रेफरेंस दिया ना, पुराने रेफरेंस से किसी ने बात कर दी है। तो ऐसी ना कोई छुपाने वाली चीज़ थी, ना कोई कन्फ्यूजन पैदा करने वाली चीज़ थी, ना कोई गवर्नमेंट और ना कोई पार्टी का इसका फायदा या कोई तबीयत की नासाजी थी। अब मेरा ख्याल में क्लियर कर देना, इतने क्लियर आने के बाद कि उनको एक प्रॉब्लम हुई, वो नहीं भी जाना चाह रहे थे,
لیکن بچوں کے اصرار پہ وہ دبئی گیا ہے، وہاں کے ڈاکٹر کی اسٹیٹمنٹ بھی آ گئی، بلکہ آج تو یہ بھی چل رہا تھا کہ وہ اپنے پرائیویٹ کمرے میں شفٹ ہو گئے ہیں ICU سے. تو اس میں اب میرا خیال میں ان کی بیماری کے حوالے سے تو اب کوسچن ختم ہو جانے چاہیے. صحت مند ہے ماشاءاللہ، اللہ کا شکر ہے، وہ امپروو کر رہے ہیں، وقت کے ساتھ وہ آئے اور آ رہے ہیں ملک میں واپس. کیوں نہیں آ رہے ہیں جی، بالکل آئیں گے انشاءاللہ. اچھا، اسی سے لنکڈ ایک اور بہت امپورٹنٹ بات ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو کمیشن بنا ہے میمو گیٹ کے لیے، یہ میمو گیٹ کے اوپر ساری کی ساری ہیئرنگ ہو رہی ہے، اس میں 15 تاریخ تک جواب داخل کرانا ہے، کرا دیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے، میمو کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک پولیٹیکل موو ہے. اس کے کیا مقاصد ہیں وہ میرے بھائی عباسی صاحب بہتر بیان کریں گے. میں تو صرف یہ کہوں گا کہ اس میں اگر تھوڑا سا ریکارڈ اپنے سامنے رکھیں کہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے فیصلہ آباد میں کہا کہ اگر 10 دن کے اندر اندر حکومت نے ایکشن نہ لیا تو ہم سپریم کورٹ میں جائیں گے. وہ 4 دن میں چلے گا، اور ان کے 10 دن ابھی مکمل نہیں ہوئے تھے تو حکومت نے ایک اہم فیصلہ لیا اور اس اہم فیصلے کی باقاعدہ پروسیڈنگ شروع ہو گئیں. اس کے باوجود وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے. تو میرا خیال میں اس کا ایشو نہیں، لیکن میرا جواب، اور دوسری بات یہ ہے 15 تاریخ تک جواب داخل کرا رہے ہیں، ڈیموکریٹک، میری عرض سن لیں، ڈیموکریٹک سسٹم میں میرا خیال میں پارلیمانی پارٹی جو نیشنل سیکیورٹی ہے، اس سے بڑا کوئی فورم نہیں ہے. ٹھیک ہے، جس میں آلریڈی اس کے میرا خیال آج پھر میٹنگ تھی اسی حوالے سے. گوندل صاحب، تو آپ کو پسند آئے نہ آئے، ہاں جی، آپ کو برا لگے، لیکن آپ سپریم کورٹ کی عزت تو کرتے ہیں، احترام تو کرتے ہیں. ان کا حکم آ گیا تو اس کے پہلی بات تو یہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی جو موجودہ سپریم کورٹ ہے، اس کی عزت و توقیر کے لیے ہم نے بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں، اور ہمیں اس کی توقیر بھی کرتے ہیں. قربانی نہیں ہے یہ قربانی دے رہے ہیں، نہیں، یہ تو ایک دیکھو، یہ ایک لیگل ایشو ہے، یہ لیگل ایشو ہے. آپ کو بھی تو قربانیاں بہت ہی چاہیے نا. دیکھو نا، یہ سپریم کورٹ کا یہ بھی ایک ریکارڈ کی بات ہے نا. اگر سپریم کورٹ میں ایک سماعت ہے تو میرا خیال میں اس کو اس لیول پہ ڈسکشن کرنے کا بھی کچھ جواز نہیں بنتا. نہیں، لیکن سپریم کورٹ مائنڈ نہیں کرتا تو آپ کیوں کریں گے مائنڈ؟ اور کیوں کرے گا؟ سر آپ کے پاس آتا ہوں، مجھے یہ سمجھائیے. وہ کہتے ہیں پولیٹیکل موو ہے. اور ایک بات ہے کہ آپ نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا، سب کچھ کیا، پھر آپ نے کہا کہ آپ کسی طرح سے بھی کسی تالے آزما کا وہ نہیں بنیں گے، ذریعہ نہیں بنیں گے. پھر آپ نے وہی کام کر دیا، سپریم کورٹ میں جا کے حکومت پہ اور پریشر ڈال دیا. پارلیمنٹ میں آپ بیٹھے ہیں، جب سپریم کورٹ جانا آخری ریزورٹ ہوتی ہے، آخری جب حکومت سے نظر نہ آئے کہ حکومت کچھ کرے گی. دیکھیں سپریم کورٹ بڑے ہیں نا، سپریم میاں نواز شریف صاحب کی بات تو آپ مانیں گے نا؟ جی بالکل مانیں. انہوں نے کہا 10 دن ہے، جی چوتھے دن آپ کیوں سپریم کورٹ چلے؟ 10 دن جو رویہ نظر نہ آئے تو پھر کچھ کرنا پڑتا ہے. 10 دن میں یہی کہہ رہا ہوں نا، ہم تو شروع سے یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومتی رویہ اس معاملے میں ایسا رہا ہے کہ جو شک اور شبہات پیدا کرتا رہا پہلے دن سے. جب سے وہ خبر آئی نہ اس کے ڈینائل ہوا، اس کے بعد سے جو کچھ ہوا سب آپ کے سامنے ہے. تو ہم اس بات کی حقیقت جاننے کے لیے ایک آخری راستہ رہ گیا تھا کہ آپ سپریم کورٹ جائیں اور ایک کمیشن مقرر ہو انڈیپینڈنٹ جو اس بات کا تعین کرے. دیکھیں آج کے جو حالات ہیں اس میں ایک پس منظر بھی ہے. جن لوگوں نے آئین بنایا کچھ ان کی منطق تھی، کچھ وزڈم تھی فریمرز کی، ہمیشہ وزڈم انہی کی پارٹی کی تھی میں ایک وزڈم ہوتی ہے نا. انہوں نے کہا تھا کہ صدر کوئی پولیٹیکل عہدہ نہیں رکھے گا. یہ قانون آئین میں نہیں، آئین میں موجود، آپ پڑھ لیں. شک بتا دیں مجھے. پولیٹیکل آفس ہولڈ نہیں کر سکتا صدر، یہ بات موجود ہے. ورنہ اگر ہوتا تو ابھی تک پانچا ہو گیا. یہ آپ دیکھ لیں، دیکھیں آپ میں آپ کو دکھا دوں، آپ دیکھ لیتے کی ایک ریکمنڈیشن میں ہے، اسی لیے جو آج حالات پیدا ہوئے ہیں اسی لیے ہوئے ہیں کہ آپ کا صدر جو تھا وہ ایک پارٹی کا جو چیف ایگزیکٹو سمجھ لیں، چیئرمین جو مرضی کہیں، پارٹی وہی چلاتے تھے. ٹھیک ہے، تو آج جو حالات پیدا ایک ویکیوم کریٹ ہو گیا. سر آپ تو گھما کے حکومت پہ لے جا رہے ہیں. بات یہ ہے کہ آپ کی پارٹی بھی تو سٹیک ہولڈر ہے. آپ نے اپنے چپس کیوں ڈاؤن کر دیے؟ آپ نے کیوں کمپرومائز کر دیا اپنے چیز میں؟ کس چیز میں سٹیک ہولڈر؟ آپ نے حکومت پہ سسٹم میں. سسٹم بالکل ہم سٹیک ہولڈر ہیں اور ہم نے اس کے لیے نقصان بھی برداشت کیا. آج ہم کو نقصان ہمیں ہر آدمی تانا دیتا ہے کہ آپ کی وجہ سے یہ کرپٹ حکومت قائم ہے. ٹھیک ہے، ہمیں ہمارا ورکر جو ہمارا ووٹر ہے اس بات کے تانے دیتے ہیں. تو یہ نقصان ہے، یہ بالکل پولیٹیکل نقصان ہے. کوئی جماعت یہ برداشت. آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ ملک میں جمہوریت ہے آپ کی وجہ سے. جی تو ہم بالکل ہم آج بھی جمہوریت کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں. لیکن وہاں سے کوئی ریسیپراسٹی تو نظر آئے، کوئی رد عمل مثبت نظر آئے. ٹھیک ہے، آج اس حکومت کا سب سے بڑا ڈیلیما یہ ہے کہ یہ شاید ہماری نیک نیتی کو سمجھ نہیں سکے. ٹھیک ہے، اور انہوں نے اپوزیشن کانفیڈنس لوز کر دیا.
अपोजिशन का बिल्कुल, अपोजिशन को आज हुकूमत पर कोई कॉन्फिडेंस नहीं है, पाकिस्तान के अवाम को कॉन्फिडेंस नहीं है। ठीक, ये सबसे बड़ी बदकिस्मती है हुकूमत की। नहीं वो सही है, लेकिन आपने भी तो किसी का कॉन्फिडेंस लूज किया ना, COD के जरिए से आपने प्रेशर डाल दिया हुकूमत पे सुप्रीम कोर्ट में जाकर। हम तो पहले दिन से COD को आपने फॉलो नहीं किया ना, COD को 4 साल यहीं पड़ा रहा, चार्ट ऑफ डेमोक्रेसी को फॉलो नहीं किया ना। बिल्कुल फॉलो किया। कैसे फिर सुप्रीम कोर्ट में क्यों गए? क्यों? सुप्रीम कोर्ट एक हक है, हर पाकिस्तानी नमो गेट पे गए, वहां सिर्फ हम नहीं सर कारगिल पे चले जाते, वहां सिर्फ कारगिल पे चले जाते, वहां सिर्फ अपनी हुकूमत गिराने पे चले जाते। देखिए हम उस वक्त हुकूमत में थे, राइट, हमने जो कुछ किया वो रिकॉर्ड का हिस्सा है। आर्मी ने क्या किया, हमने क्या किया। कारगिल की बात अगर आप डिबेट करें तो मैं हाजिर हूँ। अब्बासी साहब मुझे बताया जा रहा है वी हैव टू टेक अ स्मॉल ब्रेक। खवातीन और हज़रात एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, उसके बाद आएंगे और हारून अख्तर साहब से मजीद बातें करेंगे जी, इनकी साइड पे आएंगे।